अस्सलाम वालेकुम, मैं हमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। क्या सच में पाकिस्तान की मशहूर अदाकारा लाइबा खान की शादी में धोखा हुआ है? जवाद जो उनके शौहर हैं पहले से शादीशुदा हैं और उनकी बीवी ने क्या दावा किया? जवाद ने लाइबा के लिए क्या अपनी बेटी और बीवी दोनों को छोड़ दिया? कब से ये तलाक का प्रोसीजर चल रहा था? उनकी फैमिली ने क्या दावे किए हैं? क्यों छोड़ा गया? बच्ची का ख्याल क्यों नहीं किया गया? अमेरिका में ये क्या काम करते हैं? और लाइबा क्या अमेरिकन नेशनल देखकर इतनी पिघली कि उन्होंने इसका भी ख्याल नहीं किया कि वो शादीशुदा हैं? क्या लाइबा को सच में लड़कों की कमी थी? ये सवालात इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत गर्दिश कर रहे हैं। शादी के बाद शोबिस छोड़कर अमेरिका सेटल, लाइबा खान ने घर वालों को किस शर्त पे मनाया? क्या लाइबा को पाकिस्तान में कोई भी कवारा लड़का नहीं मिला शादी के लिए? ये क्या कहानी है? ये किसके दावे किए जा रहे हैं? इनकी जो पहली बीवी है उससे तलाक क्यों होती है? क्या इसमें कोई कोई बड़ा किरदार लाइबा का है? ये सवालात बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये शादी एक तो पहली बड़ी मिस्टीरियस किस्म की शादी नज़र आ रही है, क्योंकि लाइबा ने खुद अटेंशन लेने के लिए मुंह पे दुल्हा के एक बहुत बड़ा जो है इमोजी लगाया। उसके बाद ये निकाह जो उन्होंने मदीना मुनव्वरा से निकाह की स्टोरी शुरू की, वो निकाह भी पिछले साल का निकला। उसके बाद लोगों ने जो अब उनके कपड़ों पे तनकीद की है कि निकाह एक मुक़द्दस मकाम से शुरू हुआ, अब नंगे कपड़े आप पहन रही हैं। और अब ये सब चीज़ें तो साइड पे उनकी पर्सनल चॉइस है, लेकिन ये जो लड़के को लोग अंकल अंकल बोल रहे हैं, उसके बाद उसकी एक बेटी भी और एक वाइफ भी निकल आई, इसकी क्या कहानी आज की वीडियो में इस पर बात करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मैरिड मैन से शादी, ये इस वक्त जो है सोशल मीडिया पर टैग कर रहा है। लाइबा खान की ट्रेंडिंग वेडिंग में अचानक एक नया मोड़ आता है जो इसको और ट्रेंडिंग बना देता है। हैशटैग शादीशुदा आदमी से शादी करना, ये एक नई कहानी शुरू कर दी है लोगों ने कि इसको हैशटैग बना दिया है। लोगों ने ये सवाल करना शुरू कर दिए हैं कि क्या हमारी इतनी वेल सेटल जो ख़वातीन हैं, जो अदाकारें हैं, उनको भी किसी शादीशुदा आदमी की ज़रूरत होती है, या उनको भी तलाक करवानी पड़ती है? क्या उनको भी जो है कोई बंदा नहीं मिलता कि उनको इतनी दूर हाथ मारना पड़ता है? ये इस वक्त ट्रेंडिंग कर रहा है सोशल मीडिया पे। जी, अदाकारा लाइबा खान से मुतालिक ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि वो एक ऐसे शख्स से शादी उन्होंने की है जो पहले से शादीशुदा और एक बेटी के वालिद हैं। लाइबा खान, जिन्होंने चंद रोज़ कबल ही अपने शोहर से मुतालिक थोड़ी सी तफसीलात मद्दाहों से शेयर की। पहले तो उन्होंने अपने शोहर को छुपा के रखा, चेहरे पे इतने बड़े बड़े इमोजीज लगाए, लोगों को लगा कि कोई बहुत बड़ा बंदा होगा या कोई बहुत ही हैंडसम चीज़ होगी। ये लोगों ने लिखा है, कि मेरी इसमें अपनी पर्सनल कोई ओपिनियन नहीं है। बाद में लोगों ने लिखा कि आप छुपा रही थी तो आप अच्छा ही कर रही थी, छुपा रही हैं। तो लाइबा खान आप देखें कि सोशल मीडिया पर इस वक्त ट्रेंड करें, उनकी शादी से मुतालिक अफवाहों का बाजार गर्म है। कई गैर मुसद्दिका दावे भी गर्दिश करें, लेकिन कुछ पेजेस ने तो सबूत भी शेयर कर दिए हैं। सोशल मीडिया पर डिफरेंट अकाउंट्स ने जवाद जो उनके शौहर हैं उनकी पहली शादी से मुतालिक तस्वीरें तक शेयर कर दी हैं। ये भी बताया जा रहा है कि वो अमेरिका में मेडिसिन से रिलेटेड काम करते हैं। लेकिन जो सबसे अजीब बात लोगों को लगी, जो सबसे अजीब व गरीब किस्म की चीज़ सामने आई है, वो ये है कि लाइबा के शौहर जवाद की एक बेटी भी है, और जिसके लिए वो तलाक किसको दे चुके हैं, क्या मामलात हैं। लोगों ने इसको भी रिलेट करना शुरू कर दिया कि लाइबा की कैसे मुलाकात हुई, वो तो कभी अमेरिका नहीं गई, या अगर अमेरिका गई भी होंगी तो कैसे मुलाकात होगी, क्या ये कराची आते थे जहाँ पर ये रहती हैं? तो ये बड़ी गर्दिश है, कहाँ पे इनकी मुलाकात हुई? तो जब इनकी मुलाकात हुई तो क्या वो शादीशुदा थे उस वक्त? लाइबा के लिए उन्होंने तलाक दी, क्योंकि थोड़ा सा आपको ये बताती चलूँ कि लाइबा का निकाह भी नहीं हुआ। ये तो लोगों ने कन्फर्म कर दिया कि लाइबा का निकाह जो है वो 2024 में हुआ, जब वो मदीना और मक्का गई हुई थी उम्रा करने। उस वक्त की ये कहानी सामने आई है, लेकिन उन्होंने छुपा के रखा। शायद वो इस चीज़ का, अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं, लोग कह रहे हैं कि अब समझ आती है कि इन्होंने 1.5 साल ये शादी निकाह क्यों छुपाया, क्योंकि पहले तलाक करवानी थी और उसके बाद जो है ये इन्होंने शादी करनी थी। अब इस पर तो मैं कोई कमेंट नहीं कर सकती, लेकिन हाँ, ये तो बहुत सारे पेजेस कंफर्म कर रहे हैं कि लाइबा का निकाह अभी नहीं हुआ। ये निकाह 2024 में हुआ था, नवंबर में, जब वो गई थी। तो अब ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि निकाह छुपाने की क्या वजूहात हो सकती हैं, क्या बाद में तलाक करवाई गई, उनकी बेटी का भी ख्याल नहीं किया गया। अब ये लोग जो हैं बड़े दावे कर रहे हैं। सबसे अजीब बात ये सामने आ रही है कि लाइबा के शौहर जवाद की एक बेटी, और जिसकी वो तलाक के बाद को पेरेंटिंग भी कर रहे हैं। ये भी दावे सामने आ रहे हैं कि जो उनकी एक्स वाइफ थी वो इनकी कज़न बताई जा रही हैं। अब ये दावे कितने सच्चे हैं और इनके सबूत जो है असल हैं या नहीं, इसकी कंफर्मेशन अभी तक लाइबा खान की तरफ से तो नहीं की गई। लोगों ने लिखा है कि लाइबा खान तो अपने शौहर का चेहरा तक छुपा रही थी, तो उन्होंने इन बातों की कंफर्मेशन क्यों करनी है।
در حقیقت جی لائبہ خان نے نکاح کے وقت سے اپنے شوہر کا چہرہ چھپا کر افواہوں کا بازار گرم کیا. کنٹروورسی تو انہوں نے خود شروع کی تھی، کیونکہ جب وہ چہرے سے پردہ ہٹایا گیا تو پتہ چلا کہ تو بہت ایج کے ہیں، ان سے بڑے ہیں. پھر لوگوں نے باتیں بنائیں کہ شاید یہ پیسے کے لیے شادی کی ہوگی. اس سے کسی کو یہ نہیں پتہ تھا کہ ان کا تعلق امریکہ سے ہے. یہ تو بوم بن کے بات گرتی ہے کہ جی ان کی پہلے سے شادی بھی ہوئی تھی، پھر ان کی بیٹی بھی ہے، یہ امریکہ میں رہتے ہیں، پھر وہ کزن بھی تھی ان کی. پھر ایک اور بات جو ہے وہ سامنے آتی ہے کہ کتنی مسٹیریس بات ہے کہ یہ نکاح 1.5 سال پہلے لائبہ کر چکی تھی، کیونکہ وہ جو سیم مہندی لگی ہوئی تھی وہ اس وقت کی ہے جب وہ عمرہ کرنے گئی تھیں. تو لوگوں نے اس پر بھی بڑی باتیں کی. تو کس چیز کا انتظار کر رہی تھی ان کے؟ پہلے آپ نے نکاح کیا، پھر آپ نے ان کی ایکس وائف جو پہلی بیوی تھی ان کی طلاق کروائیں. تو اب لوگوں نے باتیں تو کرنی ہے. جب اس طرح کی اتنی بڑی بڑی کنٹروورسی سامنے آئیں گے تو لوگ گونگے تھوڑی ہیں، منہ تو کھولیں گے. در حقیقت لائبہ خان نے نکاح کے وقت سے اپنے شوہر کا چہرہ چھپا کر یہ افواہیں پیدا کی ہیں. جنوری 2026 میں معروف پاکستانی ٹی وی سٹار لائبہ خان نے اپنی شادی کی خبر دے کر مداحوں کو حیران کیا. رپورٹس کے مطابق ان کا نکاح جو ہے وہ نومبر 2024 میں مدینہ میں ہوا، جس کی تصدیق انہوں نے باضابطہ طور پہ 27 جنوری 2026 کو انسٹاگرام پہ کی. اور اب لوگ لکھ رہے ہیں کہ وجہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ نکاح اتنے عرصے تک کیوں چھپایا گیا، کیونکہ پہلی بیوی کو طلاق دینی تھی ان کے شوہر نے. یہ کہانی لوگوں نے سنائی ہے. اعلان کے بعد سے لائبہ خان نے اپنی شادی کی تقریبات کی جھلکیاں مداحوں کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دی، جس میں نکاح، فوٹو شوٹ، دعائے خیر، ڈھولکی، برائڈل شاور وغیرہ سب کچھ شامل تھا. شادی کی تقریبات میں قریبی دوست، اہل خانہ شریک ہوئے اور سوشل میڈیا پہ کسی اور نے نہیں، انہوں نے ہی ساری تصویریں جو ہیں وہ شیئر کی ہیں. انہوں نے ایک ایک تصویر جو ہے وہ شیئر کی ہے اور انہوں نے ہی ہر چیز کا جو افواہوں کا بازار گرم کروایا ہے. کچھ صارفین نے ان کے شوہر کی تصویر میں لانے کے لیے AI سے تصویریں بنانا شروع کر دیں، تو پھر بالآخر ان کو تصویریں جو ہے دنیا کے سامنے لانی ہی پڑی. کئی مداحوں نے رائے دی کہ لائبہ خان کو اپنے شوہر کو چھپانے کی ضرورت نہیں تھی. کچھ نے کہا کہ ان کو اتنی تھوٹ تھی، اتنی کمی تھی کہ انہوں نے اپنی عمر سے بڑے بندے سے شادی کر لی. پھر کسی نے کہا کہ بڑی عمر تو ٹھیک ہے چل جاتا ہے، انہوں نے تو شادی شدہ بندے سے شادی کر لی جس کی ایک بیٹی بھی ہے. جواد کی تصویر سامنے آنے کے کچھ عرصے کے بعد جو ہے لوگوں نے جواد کی فیملی ممبرز ہونے کا دعویٰ کیا اور اس سے پہلے شادی شدہ ہونے کے ثبوت بھی سامنے رکھتی ہے. اب فین سوال پوچھ رہے ہیں کہ لائبہ خان کو ایسا کیا مسئلہ تھا، ان کی ایسی کیا مجبوری تھی کہ پہلے آپ نے شادی شدہ بندے سے شادی کی اور اس کے بعد 1.5 سال چھپایا، پھر اس کی طلاق کروائی. تو اس طرح سے کسی کا گھر تباہ کر کے بسانا نہیں چاہیے. اب لوگوں کے منہ آپ بند نہیں کر سکتے، یہ بات ہمیشہ سے یاد رکھیں. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر بات نہ کریں تو ان کو پھر اپنی شادی کی تصویریں وغیرہ بھی سوشل میڈیا پر یا کنٹروورسیز نہیں شیئر کرنی چاہیے، شادی ختم ہونے کا انتظار کر لینا چاہیے. تو اب لوگوں نے تو باتیں کرنی. کسی نے لکھا جی معصوم بیٹی کا بھی نہیں سوچا، کس طرح سے اتنی دور بیٹھ کے کسی آدمی کے ساتھ محبت کی شادی کر لی اور پھر بعد میں اس کی بھی پہلی بیوی کی طبیعت زندگی برباد کر دی. لیکن یہ بات کنفرم نہیں ہے کہ جواد کی طلاق جو ہے وہ کیوں ہوئی. یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ اس کی طلاق جو ہے کب ہوئی، کس وجہ سے ہوئی، اس کی وجہ لائبہ ہے یا نہیں ہے. لیکن لوگوں کو یہ دال میں کالا اس لیے لگ رہا ہے کہ لائبہ کا نکاح 1.5 سال پہلے ہوا تھا اور لائبہ نے اس نکاح کو اب بتایا کہ جی ابھی ہوا ہے. حقیقت میں تو یہ بھی کنفرم نہیں کہ لائبہ کا دلہا جواد جو ہے وہ شادی شدہ بھی ہے یا نہیں. لیکن جو بڑے بڑے دعوے ہو رہے ہیں وہ تو بڑی مسٹیریس کہانیاں سنا رہے ہیں. اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا اس حوالے سے. سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو.